क्या आपका रिश्ता भी दूसरी औरतों की तरह अपने शौहर के साथ महज एक कॉम्प्रोमाइज है, बच्चों की खातिर किया गया कॉम्प्रोमाइज, या आप किसी मजबूरी में जिंदगी गुजार रही हैं और आप चाहती हैं ये जाज़्बे नजर ही नहीं, जाज़्बे दिल भी हो जाए और इस रिश्ते की खूबसूरती आप मरते दम तक एंजॉय करें? तो ये वीडियो यकीनन आप ही के लिए है। अस्सलाम वालेकुम मेरी शहजादियों, मेरी महारानियों, दिस इज निया हारून। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। खुल के जिए, मस्त जिए, ये पल दोबारा नहीं आएंगे। जो कहना चाहते हैं वो कह दें, जो करना चाहते हैं वो कर गुजरें। एक जिंदगी दोबारा नहीं मिलेगी। आज की वीडियो में देखे जाने वाले क्लिप हैं सुबह मॉर्निंग के नाश्ते से लेके सारे दिन के रूटीन और एक स्पेशल स्किन केयर के हवाले से। और आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो ये कि शोहर का दिल कैसे जीता जाए। शोहर को हर उम्र में एक गर्लफ्रेंड चाहिए होती है, क्योंकि माएँ तो उसकी दाएं बाएं बहुत सी होती हैं और बहनों से वैसे ही उसका दिल जो है ना पूरा पूरा होता है। इसलिए औरत को बीवी नहीं चाहिए होती, औरत को एक गर्लफ्रेंड चाहिए होती है जो उसके अंदर के मर्द को हमेशा जिंदा रखे, जवान रखे और खूबसूरत रखे। तो इन सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। वीडियो में देखे जाने वाले क्लिप में आप देख रहे होंगे कि मैं बना रही थी नाश्ता, और हम देसी हस्बैंड वाइफ हैं और हमारा नाश्ता भी देसी टाइप का होता है। हम खाते हैं नाश्ते में पराठा या मक्खन वाली रोटी, रात का सालन, हाँ चाय मजेदार जरूर हम पीते हैं। हमारी चाय बहुत स्पेशल होती है, बहुत मजेदार होती है। और कभी कभी ऐसा होता है कि हम एक कप बनाते हैं ना, हम दोनों आधा आधा पीते हैं। और मैं अपने हस्बैंड को जिस दिन वो इनकार कर देना, नहीं यार आज गर्मी, आज मुझे चाय नहीं पीनी, तो मैं उनको जबरदस्ती पिलाती हूँ। कहती हूँ यार पी ले, मेरी चाय मीठी कैसे होगी जब तक आप नहीं पियेंगे। तो यही वो बातें हैं, यही वो टिप्स हैं छोटी छोटी, यही वो सारी चीजें हैं जो हमें अपने शौहर के दिल के करीब रखती हैं। देखिए यार, बीवी तो हर कोई बन के रहती है। बीवी तो एक ऐसा रिश्ता होता है जो मजबूरी में भी इंसान निभाता है, अपने बच्चों की खातिर कॉम्प्रोमाइज करता है। और हाय अल्लाह, मैं जब भी वॉइस ओवर करने बैठती हूँ ना, ये मंजियों वाले चाचा जी लाजमी आते हैं, वाइपर वाले, झाड़ुओं वाले, ये सारे चाचे जो है ना, ये मेरी वीडियो के वॉइस ओवर में ही आने होते हैं। मैं करती हूँ ड्राइंग रूम में बैठ के, ड्राइंग रूम की खिड़की से जो ना बाहर की सारी आवाजें आती हैं। अरे भाई बाबा प्लीज मुझे कोई वीडियो एडिट करने दो, ये वॉइस ओवर में ना मंजियां ले लो, झाड़ू ले लो, ये बड़ा डिस्टर्ब करते हैं। तो यहाँ मैं करी थी अपने कमरे की सफाई, उसके बाद मैंने जो है ना, मेरे हस्बैंड ने वॉक पे जाना होता है, उनके कपड़ों की तैयारी कर रही थी। और साथ ही साथ मैं बना रही थी मजेदार सी दाल। यार ये दाल बहुत कम लोग बनाते हैं, जो जैसे मूंगी और मसूर की दाल हम थोड़ी पतली सी चावलों के साथ बनाते हैं ना, तो ये मूंगी की दाल मैं भून के भी बनाती हूँ जैसे हम माश की दाल बनाते हैं। और ये मैंने सीखी थी अपनी नंद से, बहुत मजे की बनती है, बहुत ही सिंपल रेसिपी है। जस्ट आप मसाला भून के दाल डाल दे, दाल को थोड़ा सा भून के आप हल्का सा पानी डाल के, तो जब पानी उसका हल्का ड्राई हो जाए तो आप चावलों की तरह इसको दम दे दें, धनिया और मिर्च डाल दे, सो दाल रेडी। तो दाल की रेसिपी आपको समझाने की जरूरत नहीं है, रेसिपी समझाने की जरूरत है, अपना और अपने हस्बैंड का रिश्ता कैसे खूबसूरत किया जाए। देखिए, नो हार्ड एंड फास्ट रूल, आप अपने हस्बैंड की माँ बनना छोड़ दें, ठीक है, उसको बात बात पे पैम्पर करना छोड़ दें, उसको बात बात पे उसकी तनकीद करना छोड़ दें, दोस्तों की तरह उसकी बात सुने और उसको बोलने का मौका दें, उसको अपनी बात, दिल की बात कहने का मौका दें। तो ये सारी चीजें जो है ना, स्टेप बाय स्टेप एट द एंड ये होता है कि आपका रिश्ता अवॉइड माई स्लिपिंग ऑफ टंग्स यार, अवॉइड। थोड़ा सा फ्लू हो रहा है, गर्मी बहुत है। और जो है ना ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने कुछ ही दिन पहले अपनी ये शीट चेंज की थी, तो वो बेचारी फिर मेरे ज़दोकोब का शिकार हो गई है और वो फिर से फट गई है। और यहाँ पर जो है ना मैं, आप देख रहे होंगे कि ब्लैंकेट गर्मियों में क्यों धुलवा रही हैं बाजी। मैं निया बाजी आपकी ऐसी हैं, बस मैं गर्मियों में इससे धुलवाती हूँ, एक तो अच्छे से सोक हो जाते हैं ओवरनाइट, और फिर इनको ये जो है ना, ये थापा जिसे हम कहते हैं, इससे बड़े अच्छे साफ होते हैं। यार टम्बलर में भी धो के देख लिया मैंने, बाहर से भी इनको ड्राई क्लीन करवा के दिया, पर जो चस इस तरह देसी तरीके से धोने के लिए, ईमानदारी की बात है, इतने वाइट हो गए थे। नेक्स्ट व्लॉग में मैं आप लोगों को दिखाऊंगी ये कितने अच्छे बाजी ने धोए थे। ये बाजी मेरी बहुत पुरानी है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मेरे ख्याल से 8-10 साल से मेरे साथ हैं और बहुत ही लॉयल है मेरे साथ। अल्लाह ताला इनको इस चीज का अजर दे। तो दाल के साथ ये देखे मैं बना रही थी मटन की यखनी, क्योंकि मेरे जो बड़े बेटे हैं मूसा जी, उनको फ्लू हुआ है और कुछ खा पी नहीं रहे हैं, तो मैंने कहा चलो थोड़ी यखनी बना देती हूँ, इससे थोड़ा सा हील हो जाएंगे वो। सो बैक टू द टॉपिक। आप तो आज कह रहे होंगे निया बाजी बातें करी जा रही, टिप्स कहाँ गई।
سو موو ٹو دا ٹپس. سب سے پہلی ٹپ، آلویز بی تھینکفل ٹو یور ہسبینڈ. ہمیشہ اپنے ہسبینڈ کے شکر گزار رہیں، اپنے ہسبینڈ کی ناشکری مت کریں. ناشکری تو اللہ تعالیٰ کو بھی پسند نہیں ہے نا یار. ہمیں تو اس چیز کو سبق دیا جاتا ہے قرآن پاک میں بھی، ہماری تربیت میں بھی، کہ ہمیں ہر وقت شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد ہمیں اپنے ہسبینڈ کے شکر گزار ہونا چاہیے. دیکھیں ہم ہاؤس وائفز ہیں نا، ہم گھر بیٹھ کے جتنا مرضی ارن کر لیں، لیکن وہ جو دھوپ اور چھاؤں، بارش، طوفان، آندھی، وہ تو برداشت نہیں کرنی پڑتی نا. اور تو وہ سارا کچھ کون برداشت کرتا ہے ہمارے لیے؟ ہمارے شوہر کرتے ہیں یار. تو آپ ان کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کی تھینکفل ہوں. آپ اسے یہ احساس دلائیں کہ آپ میرے لیے کتنے قیمتی ہیں یار. آپ کا احساس مجھے ٹھنڈک کا، تحفظ کا احساس دلاتا ہے. اس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں سے آپ ان کا جو ہے نا دل خوش کرنے کی کوشش کریں. اور یہ تعریفیں جھوٹی نہیں ہوتی، یقین کریں. جب بیوی اپنے شوہر کی اور شوہر اپنی بیوی کی تعریف کرتا ہے تو وہ بڑے دل سے کرتا ہے. تو جب آپ اس کی شکر گزار ہوں گی تو وہ اس چیز کو فیل کرے گا، اور نیکسٹ ٹائم وہ کیا کرے گا؟ آپ کے لیے اور اچھا کرنے کی کوشش کرے گا. تو اس کی چھوٹی چھوٹی ایفرٹس پہ اس کی شکر گزار رہیں، اس کی ناشکری چھوڑ دیں. بار بار اس کے سامنے کہنا میرے پاس تو یہ چیز نہیں ہے، مجھے تو کبھی سکھ نہیں ملا، مجھے تو آپ نے کبھی کچھ سکھ دیا ہی نہیں ہے، میں نے آپ کے گھر میں آ کے کیا سکھ پایا. اس طرح کی چیزیں جو ہے نا آپ کے ہسبینڈ کا دل اس کا مورال ڈاؤن کر دیتی ہیں، اس کا دل بجھ جاتا ہے، اور وہ جو کچھ کرنا بھی چاہتا ہے وہ بھی نہیں کرتا آپ کے لیے. سو جب آپ شکر ادا کریں گی، اس کی تعریف کریں گی، اس کی ہر چھوٹی چھوٹی ایفرٹ کو اپریشیٹ کریں گی، تو وہ کیا کرے گا؟ نیکسٹ ٹائم آپ کے لیے زیادہ کرنے کی کوشش کرے گا. جو سیکنڈ ٹپ ہے نا، جو سیکنڈ بات ہے، جو سیکنڈ نصیحت کہہ لے، سیکنڈ کوئی بھی چیز آپ کچھ بھی کہہ لیں اس کو، وہ یہ ہے کہ دیکھیں جب ہم مائیں بن جاتی ہیں نا، جب ہم بیویوں سے ماؤں کے فیز میں شفٹ ہو جاتی ہیں تو ہم کیا کرتی ہیں؟ ہم بالکل اپنے آپ کو حالات کے دھارے پہ چھوڑ دیتی ہیں. ہم بالکل اپنے آپ کو جو ہے نا ایک مردہ جان کر لیتے ہیں، مردہ تصور کر لیتی ہیں. نہ ہم اچھے سے پہنتی ہیں، نہ ہم اچھے سے اوڑھتی ہیں، نہ ہم اپنا خیال کرتی ہیں. ہم کیا ہوتا ہے کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ، ڈے بائی ڈے ہم اپنے شوہر سے بڑی لگنے لگ جاتی ہیں. شوہر جو ہیں ہمارے وہ کم عمر لگتے ہیں، اور ہم بچے پیدا کرتی ہیں اور بچوں کی دیکھ بھال میں، بچوں کی سارا کچھ میں اس میں لگ جاتی ہیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے نا بالکل ہمارے اوپر جو ایک ینگ فیلنگ نہیں رہتی. یہ چیز اتنا ڈسٹریکٹ کرتی ہے ہمارے ریلیشن شپ کو، ہسبینڈ وائف کے ریلیشن شپ کو. شاید ہم مڈل ہاؤس وائف جو ہے نا، ہمیں اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ ہمارا یہ جو لکس ہے نا، یہ ڈاؤن لکس، یہ ہمارے ہسبینڈ کو کتنا ہم سے دور کر دیتی ہیں. سو اسٹاپ ڈوئنگ دس. اپنا خیال رکھیں، اپنے لیے رکھیں، اپنے بچوں کے لیے رکھیں، اپنے شوہر کے لیے رکھیں. دیکھیں آپ پارلر نہیں جا سکتی، آپ سپا نہیں جا سکتی، آپ گھر میں آسان ٹپس کے ساتھ آپ اپنا مساج کریں. آپ اپنے آپ کو ایک جاذب نظر بنائیں. اگر آپ کے ہسبینڈ کو نیل کلر پسند ہے، پیل آف نیل کلرز ملتے ہیں، آپ نیل کلرز اپلائی کریں. اگر اس کو چوڑیاں پسند ہیں، اس کو میک اپ پسند ہے، تو ڈو اٹ یار. اگر ہم نے اپنے ہسبینڈ کے لیے نہیں کرنا تو کس کے لیے کرنا؟ ہم عورتیں پتہ کیا کرتی ہیں؟ گھر میں ایسی بسی سڑی پھرتی رہتی ہیں، ایسے جیسے پتہ نہیں اللہ معاف کرے کس دکھ میں پھر رہی ہیں. اور جب ہم نے باہر جانا ہوتا ہے تو ہم دیتے رہے کہ نئے کپڑے، نئے جوتے، نیا میک اپ، نیا سارا کچھ، اور ایک لک ہی نہیں کر کے نکل پڑتی ہیں. تو ہم کیا شو کراتی ہیں کہ ہم اپنے ہسبینڈ کے لیے تیار نہیں ہوتی ہیں؟ ہم باہر کے لوگوں کے لیے تیار ہوتی ہیں. وائی ڈو وی ڈو دس یار؟ یہ جو ہے نا یہ پریکٹس ہم عورتوں کو چھوڑنی پڑے گی. جب آپ کا شام کو شوہر گھر آنے والا ہو، آپ کو پتہ ہے آپ کے شوہر نے کس ٹائم پہ گھر آنا ہے. آپ کا کام ایک اچھی سی پیاری سی لکس اپنے لیے بنائیں، اس کے پسند کے کلرز پہنیں، اس کے پسند کی جویلری پہنیں، پرفیوم لگائیں، اس کے پسند کا تیار ہوں. یار وہ باہر سے تھکا ہارا آیا ہے، وہ جب آپ کی شکل دیکھے گا تو اس کو باہر کے غم اور دکھ بھول جانے چاہیے. جب اس نے باہر بھی یہی سارا کچھ دیکھنا ہے اور گھر بھی آپ کو اس طرح مردہ حالت میں دیکھنا ہے، تو وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ وہ آپ سے دور ہی ہوگا نا. اور اس کا آؤٹ کم کیا نکلے گا؟ وہ باہر کی تیار شدہ عورتوں میں انٹرسٹ لے گا، اور پھر ہم کیا کرے گی؟ ہم اپنا ہی سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے، ہو ہمارے ساتھ یہ کیا ہو گیا. ہم یہ نہیں دیکھتی کہ یہ جو کچھ بھی ہمارے ساتھ ہوا ہے، اس کا سٹارٹ ہمارے ہی اینڈ سے ہوا ہے.
सो प्लीज स्टॉप दिस प्रैक्टिसेस, इन प्रैक्टिसेस को स्टॉप करें और अपने हस्बैंड के लिए तैयार हों, अपने हस्बैंड के लिए जिएं। जब आप अपने हस्बैंड के लिए जीना शुरू कर देंगी तो ऑटोमेटिकली जो दो दिलों के फासले हैं ना वो कम हो जाएंगे, वो खत्म हो जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है। और द लास्ट नॉट लीस्ट, मैं हमेशा कहती हूँ आप सब मुझसे ज्यादा समझदार हैं, आप सब मुझसे ज्यादा सियानी हैं, आप सबको मेरे से ज्यादा बातें पता होंगी। सो लास्ट बट नॉट लीस्ट, अपने हस्बैंड के माँ बनना छोड़ दें। जब भी वो आपसे कोई बात करता है, आपसे कुछ शेयर करता है, तो उसको क्या किया करें, उसको एक दोस्त की तरह उसको सुना करें। माओ की तरह झटपट मुंह में अभी बात है और दे तरह की नसीहतें शुरू कर देनी है, आपने तनकीद शुरू कर देनी है। इससे क्या होगा, एक वक्त ये आएगा वो आपसे अपने दिल की बात करना छोड़ देगा। दोस्तों की तरह उसकी बात को अपने अंदर पेनिट्रेट करें। और हाँ, कभी अपने शौहर की बात अपने पेरेंट्स से, अपने दोस्तों के साथ नहीं करते। मैं हमेशा आपको कहती हूँ यार, घर की बात बाहर करने से क्या होगा, आपका अपना पेट नंगा होगा, लोग हंसेंगे, टाइमली वो आपकी बात सुन लेंगे, बाद में क्या करेंगे, वो हंसेंगे आप पे। लोगों को हंसने का मौका कभी मत दें। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी बातें समझ आई होंगी। कोई भी बात, अगर कोई भी पार्ट वीडियो का अच्छा लगे, इसको अपनी किसी अच्छे दोस्त, अपनी किसी अच्छे रिलेटिव्स के साथ शेयर कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलूंगी आपके साथ कल एक नई वीडियो, एक नए कंटेंट, एक नई अच्छी बात के साथ। टिल देन स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टाटा बाय बाय।